वعलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज घर घर में लड़ाई झगड़े फसाद यूं ही हैं जैसे कि कुफ़ार के घर में बदअमनी है। हमारे मुसलमानों के घरों में बदअमनी, बदमजाजी और ये तकल्लुफ़ात ये कैसे मुमकिन हो सकते हैं? ये क्यों है सब कुछ? हर घर में तलाक़ का मसला चल रहा है, हर घर में लड़ाई झगड़े गालम गलोच चल रहे हैं। इसकी वजह मेन क्या है? वजह यह है कि हम कुरान पाक की तालीमात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना ही नहीं चाहते। जब उनका नाम आता है तो हम झूम जाते हैं, जब उनका हुक्म आता है तो हम घूम जाते हैं। अगर ऐसा होगा तो फिर मुनाफ़क़त वाली ज़िंदगी होगी। इसलिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बार बार ये हुक्म दिया है कि इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। पूरे के पूरे दाखिल होने में इंसान की आफियत है, इंसान के लिए अमन है, इसी में ही इंसान की भलाई है। इसलिए आज घर घर में लड़ाइयाँ झगड़े अचानक ही तलाक का मसला बन जाता है। उसकी मेन वजह क्या है? अब देखिए कुरान मजीद के अंदर शोहर को जो तालीम दी गई है कि आपने अपने घर को कैसे बसाना है, टूटने से कैसे बचाना है। जो निकाह हुआ है, दो मियाँ बीवी का अहद हुआ है जिंदगी गुजारने का, जो पार्टनरशिप है दोनों एक अदारा चलाने के लिए, उन्होंने आपस में इत्तेफाक कैसे रखना है, उन्होंने माहौल को दुरुस्त कैसे करना है। जो कुरान में हुक्म आया है, क्या कभी उसको पढ़ा है, उसको समझा है? नहीं समझा तो आपने शादी क्यों करवाई है? जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तालबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। अहयाउल उलूम के अंदर इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने इसी आयत की तशरीह में लिखा है कि फर्ज उलूम से मुराद आप पर जो चीज फर्ज हो गई, जो काम करने जा रहे हैं उसका इल्म पहले फर्ज हो गया। मसलन आप पर गुस्ल फर्ज है तो गुस्ल करने से पहले गुस्ल का इल्म फर्ज है। अगर इल्म नहीं होगा तो गुस्ल भी नहीं होगा। अगर आप वुजू करने जा रहे हैं तो वुजू करने से पहले वुजू का तरीका सीखना फर्ज है। यह है उलूम जो फर्ज है इंसान पर। अगर आपकी शादी होने जा रही है तो शादी के बाद घर बसाना, निकाह कैसे होना है और घर कैसे बचाना है और टूटने से कैसे महफूज करना है अपने घर को, चादर चार दीवारी की कैसे इज्जत को बचाना है, ये आप पर इल्म फर्ज था लेकिन सीखा नहीं। क्यों नहीं सीखा? हम बाप दादा के रस्म रवाज पर चलते आ रहे हैं। बाप दादा का रस्म रवाज क्या है? कुरान की तरफ रुजू नहीं करना, बल्कि आंखें बंद करके कौम के रस्म रवाज पर ही चलते आना है। कुरान मजीद के अंदर देखिए कि कुरान पाक ने कितना खूबसूरत अंदाज हमें दिया है, कितनी खूबसूरत तालीमात दी हैं। कुरान मजीद में आता है, सूरतुन निसा की आयत नंबर 134 से आगाज होता है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कुरान मजीद के अंदर, अगर आप मियाँ बीवी दोनों घर बसा रहे हैं, एक अदारा चला रहे हैं, अमन के साथ रहें, मोहब्बत के साथ रहें, और आपकी मोहब्बत आपकी बीवी के साथ हो, बीवी की मोहब्बत खामद के साथ हो, ये मोहब्बत के साथ चलें। इसलिए हजरत वासफ अली वासफ आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते, अगर खामद के दिल में मोहब्बत ना हो और बीवी को हुक्म दे के पानी लाओ, कपड़े लाओ, तो ये उसकी मुनाफकत है, ये उसके लिए ठीक नहीं है। दिल से कुछ और है, ऊपर से कुछ और है। और अगर बीवी नाक चढ़ा कर और कोई मोहब्बत नहीं करती और उसका दिल कहीं और, खुद कहीं और, या खामद से नफरत कर रही है और फर्मा बरदारी कर रही है, ये फर्मा बरदारी नहीं, ये हकीकत में दिल से नाफरमानी है, ये नफरत है। यही इसी को मुनाफकत कहते हैं। इसलिए दोनों, जो काम कहने वाला, काम करने वाला, ये दोनों दिल से भी एक दूसरे से मोहब्बत करते हो। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हारा घर टूटने लगे और ऐसा माहौल बन जाए कि खतरा हो कि कहीं हमारा घर टूट ना जाए, अभी इब्तदा हो रही हो, तो अल्लाह ताला ने फरमाया अगर बीवी समझ ना रही हो तो उसको नसीहत करो, बार बार बैठ के समझाओ। कैसे? मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ उसको नसीहत करो। जैसे लोग
مسجدوں میں نصیحت کرتے ہیں، باہر نصیحت ہوتی ہے، جیسے اچھی اچھی باتیں سمجھائی جاتی ہیں، اگر پھر بھی وہ نصیحت کو نہ مانے تو پھر اگلا حکم یہ ہے کہ اس سے بستر علیحدہ کر لو۔ یہ دوسری سختی ہے، یہ بھی عورت برداشت نہیں کرے گی، اسی سے ہی مان جائے گی، اسی سے ہی راہ راست پر آ جائے گی۔ اگر کچھ دن بستر علیحدہ کرنے کے باوجود بھی اس پر کوئی فرق نہ پڑے، پھر اسلام کہتا ہے، قرآن مجید میں آتا ہے کہ پھر تیسرا سٹیپ لیا جائے۔ وہ کیا ہے؟ وہ ہے تھوڑی سی ڈانٹ ڈپٹ کی جائے، کیونکہ الرجال قوامون علی النساء، یہ جو ادارہ گھر کا چل رہا ہے، اس کا سربراہ مرد کو بنایا گیا۔ یہ بطور سربراہ، بطور استاد، یہ گھر کا بڑا ہونے کے ناطے ڈانٹ ڈپٹ کرے۔ اگر ایک آدھ مارنی بھی پڑے تو اس کی بھی اجازت دی گئی ہے، کیونکہ اتنا بڑا ادارہ ہے، اس کو اصولوں کے مطابق ہی چلایا جائے گا نا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ وہ خامد ظالم نہ ہو، انصاف کرنے والا ہو، عدل کرنے والا ہو، اس کے ظلم کی داستانیں نہ ہو، پھر تو اس کا اونچی بولنا بھی ظلم ہو جائے گا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی ظالم ہے۔ ان کے لیے نہیں، جو انصاف والے لوگ ہیں، جو ہر کام میں عدل کرتے ہیں، جو ہر کام میں مصالحت سے کام لیتے ہیں، یہ ان کے لیے حکم ہے۔ جو مومن ہیں، جو سچے مسلمان ہیں، اللہ کی بندگی کرنے والے ہیں، پھر جب تیسرا سٹیپ پورا ہو جائے پھر بھی نہ مانے، ڈانٹ ڈپٹ کو بھی وہ بالکل نظر انداز کر دے، اس کو بھی کچھ بھی نہ سمجھے، تو اگلا مرحلہ قرآن پاک میں آتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، پھر ایک بزرگ، ایک دانا آدمی، سیانا آدمی وہ عورت کی طرف سے لیا جائے، اور ایک دانا آدمی مرد کی طرف سے لیا جائے۔ وہ دونوں مل بیٹھیں اور دونوں تحقیق کریں۔ تحقیق کرنے کے بعد وہ جس نتیجے پہ پہنچیں گے، یہ دونوں میاں بیوی کو وہ قبول کرنا ہوگا۔ وہ طلاق کے نتیجے پہ پہنچے یا اس نتیجے پہ پہنچے کہ کسی کی غلطی نکالی جائے کہ یہ بندہ غلط ہے، اور غلطی نکالنے کے بعد اس سے تسلیم کروایا جائے کہ تو غلط تھا، پھر ان کی آپس میں صلح کروا دی جائے۔ اس کے بعد بھی تمام معاملات ختم ہو سکتے ہیں، اس کے بعد آنے والی زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔ پھر اگر طلاق کا ہی معاملہ بن جائے تو پھر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو حکم دیا ہے وہ اتنا خوبصورت ہے، اتنا خوبصورت ہے، یقین جانیے اگر اس کا علم ہو جائے، گھر بسانے کا، طلاق دینے کا، یہ اگر علم آ جائے، کسی کا گھر ٹوٹنے نہ پائے، کسی کے گھر میں کوئی لڑائی نہ ہو، کسی کے گھر میں کوئی جھگڑا نہ ہو۔ یہ جو طلاقوں کے معاملات، جب طلاق دینی ہو، جب گھر میں لڑائی ہو، جھگڑا ہو، تو پھر تو کسی سے مشورہ کیے بغیر ہی طلاقیں دے دی جائیں، اور علم بھی نہیں ہے طلاق دینی کیسے، اور جب طلاقیں 3 ہی دے دی جائیں تو پھر مسئلہ پوچھتے پھرتے ہیں جس کا کوئی حل ہی نہیں ہوتا۔ جب کوئی سمندر میں کود جائے، جب وہ لوگوں کو بتا رہا ہو کہ میں نے خودکشی کرنی، لوگ گونگے بہرے بن جائیں، اور خودکشی کرنے والا وہ جا کے جب چھلانگ لگا دے، پھر لوگ کہیں اوئے چھلانگ لگا دی، اب اس کو ڈھونڈو، اب سمندر میں کہاں سے نکالیں گے، تیرنے والا کہاں سے لائیں گے، ہو سکتا ہے کوئی تیرنے والا ہی بیچ نہ ہو۔ جب حل ہی نہ ہو تب شور اور واویلا کیا جاتا ہے، جب حل نکل سکتا ہے تب کیوں نہیں بولتا، تب کیوں نہیں عقل مند لوگوں کو بلایا جاتا، تب قرآن کی کیوں نہیں مانی جاتی، تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی اہمیت کیوں نہیں سمجھی جاتی؟ جب پہلے ہی قرآن کی مان لی جائے، پہلے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو مانا جائے تو یہ معاملات بنے ہی نہ۔ اب جب طلاق دینی ہو، طلاق کیسے دینی ہے، یہ آپ کو علم آ گیا تو آپ کی زندگی بالکل خوبصورت ہو جائے گی۔